अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मोहम्मद फैसल अजीज़। आज का जो हमारा वीलॉग है, ये हम एक ऐसे मुल्क में अभी तक रहते हैं। इसमें मुल्क का तो कोई कसूर नहीं है, लेकिन ये है कि इसमें हमारा अपना कसूर है कि यहाँ पे अभी तक जहालत बहुत ज़्यादा सस्ती है, और जो तालीम है, इल्म है, वो बहुत ज़्यादा महंगा है। क्योंकि जहालत की वजह से ही हमारे बहुत सारे मसाइल हैं जो अभी तक हमारे ऊपर हैं, और इन मसाइल को कैसे निकाला जाएगा। लेकिन मुझे लगता है कि अभी हम जिस लिहाज से हम जा रहे हैं, अभी तकरीबन 50 साल लगेंगे, हम दुनिया के बाकी जो ममालिक हैं ना, उनकी लिस्ट में आएंगे। और 50 साल में अगर यहाँ पे हमारे इस तरह की हालात रहे, इस तरह ही अगर हमें सियासतदान बेवकूफ़ बनाते रहे, तो फिर अभी 50 साल और आप एक्सपेक्टेड कर सकते हैं। तो मैं ये एक दो न्यूज़ देख रहा था, इसमें ये था कि मुरीद ने, आपको ये पिक्चर भी शो हो रही होगी, मुरीद ने तावीज़ के असर ना करने पर पीर को कत्ल कर दिया। फैसलाबाद में मुरीद ने बीवी से सुलह के लिए तावीज़ के असर ना करने पर पीर को कत्ल करके लाश नहर में फेंक दी। पुलिस ने मुलज़म को गिरफ्तार कर लिया। फैसलाबाद के इलाके समनाबाद में मुरीद मोहम्मद हसन ने बीवी से सुलह के लिए पीर बाबा से तावीज़ लिया, मगर असर उल्टा हुआ और दोनों के दरमियान तलाक हो गई। और उसने बहुत ही अच्छा काम किया, उसने पीर ही भड़का दिया। और ये एक पिक्चर, एक और पिक्चर है, और ये आप लोगों को भी एक टाइम याद आ रहा होगा, यूनिवर्सिटी लाइफ या स्कूल लाइफ या कॉलेज लाइफ में किस तरह चीटिंग वगैरह करवाते थे अपने दोस्त को। तो ये असल जो हमारा आज का वीलॉग है जिसके ऊपर है, वो ये है कि पागलपन नंबर हमारे पाकिस्तान में कुछ पागलपन है जिनकी उन्होंने वो लिखे हैं। उनमें पहला नंबर है कि करोड़ों रुपए की हिफाजत के लिए बैंक 15,000 या 20,000 माहाना तनख्वाह पर गार्ड रखता है। ये आपने कभी नोट किया होगा कि करोड़ों रुपए अंदर पड़े होते हैं, और बैंक का जो गार्ड होता है बेचारा, और उस वो 15,000 या 20,000 की वो नौकरी कर रहा होता है, और वो उसने पूरे बैंक की हिफाजत करनी होती है। फिर पागल नंबर 2, अनपढ़ कौम के लिए टैंकर टैंकर पे बचाओ की हदायत अंग्रेज़ी में लिखते हैं। ये आपने देखा होगा, ये जो टैंकर होते हैं तेल या गैस वगैरह के लिए, इन पे जो बचाव की हदायत वगैरह लिखी होती है ना, वो अंग्रेज़ी में लिखी होती है। भाई बंदा उसे पंजाबी में या उर्दू में लिख देता है कि किसी को कोई समझ ही आ जाए, लेकिन यहाँ पे ये है कि वो लिखी होती है इन्होंने इंग्लिश में। फिर पागल नंबर 3 है, इसमें है सड़क पहले बनाते हैं फिर इसे खोद कर बिजली गैस की लाइनें बिछाते हैं। ये तो हमारे पाकिस्तान में बहुत ही ज़्यादा है कि ठेकेदारों ने अपना ठेका भी लेना होता है। उन्होंने पहले सड़क बनानी होती है, फिर उन्होंने खुदाई के लिए ठेका लेना होता है, फिर उन्होंने उसे सेट करने के लिए ठेका लेना होता है। इस तरह ये काम चलता रहता है। पागल नंबर 4, मस्जिदों से बिजली के बिल में टीवी लाइसेंस की फ़ीस वसूल करते हैं, और मुल्क का नाम है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। ये तो क्या नाम है, बहुत कम है, क्योंकि इसमें उन्होंने राय दी होती है। उन्होंने कहा होता है कि अगर मस्जिद है तो आप हमारे पास आएँ और हम उसको सही कर देते हैं। पागल नंबर 5, हादसात में मरने जलने वालों के वर्सा को करोड़ों बांट देंगे, मगर हादसात की रोकथाम, सज़ा जज़ा और एमरजेंसी से निपटने पर टका खर्च नहीं करेंगे। ये तो बिल्कुल सही बात है। और बाज़ दफ़ा इस तरह होता है कि ये जो ऐलानात वगैरह किए जाते हैं कि हमने इतने पैसे दे दिए, इतने पैसे दे दिए, ये भी मेरे नज़दीक ये होता है कि बस ऐलानात ही होते हैं, और जो होते हैं वर्सा उनको कुछ भी नहीं मिलता। पागल नंबर 6, खुद कर्जे पे कर्जा लेते रहते हैं और आवाम को बचत स्कीमों की तरगीबें देते हैं, खिलाड़ियों को लाखों रुपए के घर बैठे देते हैं। ये तो सही बात है कि हमारे यहाँ पे कर्जा वगैरह ले ही जाना, और IMF की एग्जांपल ले लें, वर्ल्ड बैंक से कर्जा ले लेना, सालों से कर्जा लेने के बाद फिर ये रुखसत हो जाते हैं, और वो कर्जा फिर आप लोगों को मैं एक सादा सी एग्जांपल दे देता हूँ कि पाकिस्तान पे अगर कर्जा होगा ना, आपने कभी बैंक से लोन लिया होगा, बैंक से आप लोन लेते हैं तो आप अपने घर को या किसी भी अपनी दुकान वगैरह या कोई भी अपनी कीमती चीज़ को गिरवी रखवा के लोन ले रहे हैं।
تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر میں قرضہ نہ دے سکا تو یہ میری چیز آپ ضبط کر لیجیے گا۔ اسی طرح ملک ہوتے ہیں، یہ بھی اپنی کوئی نہ کوئی چیزیں جو ہوتی ہیں، جیسے ہمارے یہاں پہ موٹر وے وغیرہ، اس طرح کی جتنی بھی بڑی سے بڑی چیزیں ہوتی ہیں، ایئرپورٹ وغیرہ ہوتے ہیں، انہیں گروی رکھوا دیتے ہیں، اور انہیں گروی رکھوانے کے بعد وہ پھر قرضہ لیتے ہیں۔ اور اگر آپ قرضہ نہیں دیں گے تو بالکل بینک جیسے کام کرتا ہے کہ بینک آپ کے گھر یا دکان کو قبضے میں لے لیتا ہے، اپنے پاس رکھ لیتے ہیں۔ اسی طرح ہی بڑے سے جو یہ ورلڈ بینک ہو گیا، آئی ایم ایف ہو گیا، یہ بھی پھر آپ کی جو چیزیں آپ نے گروی رکھوائی ہوتی ہیں ان پہ قبضہ کر لیتے ہیں۔ اور پاگل نمبر 7 ہے عید الفطر، عید الاضحیٰ، ربیع الاول، 11ویں، شادی بیاہ سب اسلامی چاند دیکھ کر مناتے ہیں، اور عیسوی سال کے آغاز پر اتنی خوشی کا اظہار کرتے ہیں کہ عیسائی بھی حیرت زدہ رہ جاتے ہیں۔ یہ تو ویسے صحیح بات ہے کہ باقی ساری چیزیں ہم نے اسلامی چاند دیکھ کے کرنی ہوتی ہے، اور جو ہم نیو ایئر آ رہا ہوتا ہے اس پہ ہم اتنی خوشیاں منا رہے ہوتے ہیں، یہ تو ان کا ٹھیک ہے۔ پاگل نمبر 8، مایوں مہندی، شادی بیاہ سب میں ہندوستان کی پیروی اور بیٹی کی رخصتی پر قرآن کا سایہ کرتے ہیں۔ یہ تو ہم ہندوؤں کے ساتھ رہے ہوئے ہیں، اور ہندوؤں کی بہت ساری عادات ہیں جو ہمارے اندر آ چکی ہیں، اور انہیں مٹاتے مٹاتے بھی ہمیں تقریباً کئی سال، ابھی تک تو 73 ایئرس ہو گئے ہیں ہمیں ان سے الگ ہوئے ہوئے، 75، تو لیکن ابھی تک مجھے لگ رہا ہے 75 اور لگیں گے۔ اور یہ ویسے رسمیں اتنی ہمارے اندر جڑیں پکڑ چکی ہیں کہ انہیں نکالنا بہت ہی زیادہ مشکل ہے۔ اور ایک پاگل نمبر 9 ہے جی، ووٹ کرپٹ چوروں ڈاکوؤں کو دیتے ہیں اور نظام حکمرانی حضرت عمر کا چاہتے ہیں۔ یہ بھی صحیح بات ہے کہ ہم نے ووٹ دینا ہوتا ہے اپنی ذات پات کی بنیاد پہ، اور ہمیں حکمرانی چاہیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ تو آپ لوگ ووٹ جب دینے جاتے ہیں تو آپ اپنے گلی محلے کے لوگوں کو چھوڑ کے، اگر اس نے کوئی کام کروایا ہے وہ کام آپ ہی کے پیسوں سے کروایا، تو آپ لوگ ان کے جو ہیڈ ہوتا ہے، جیسے کوئی بھی پارٹی ہے اس کا جو صدر ہوگا، اسے دیکھ کے آپ ووٹ دیں، نہ کہ آپ اپنے محلے کے جو لوگ ہیں یا ذات برادری کو دیکھ کے ووٹ دیں۔ آپ اس کا جو ہیڈ ہے اسے دیکھ کے ووٹ دیں کہ آیا کل یہ تو ہمارے محلے کا ہے، آیا جو ہمارا اصل ہمارا گھر ہے پاکستان، اس کی حفاظت کرنے والا ایسا بندہ ہے جس کو ہم اچھے طریقے سے چن رہے ہیں۔ کیونکہ ہمارے یہاں پہ صدارتی نظام نہیں ہے، ہمارے یہاں پہ پارلیمانی نظام ہے۔ اس میں یہ ہے کہ جو آپ ایم پی اے، ایم این اے وغیرہ کو سلیکٹ کرتے ہیں، انہوں نے آگے جا کے اپنا ہیڈ وزیر اعظم وغیرہ انہوں نے سلیکٹ کرنا ہوتا ہے۔ تو آپ لوگوں سے گزارش یہی ہے کہ آپ جو کسی بھی پارٹی کو آپ ووٹ دے رہے ہیں، کسی بھی پارٹی کو، اس میں یہ نہیں ہے کہ کسی خاص پارٹی، ایک پارٹی کی بات کر رہا ہوں، کسی بھی پارٹی کو آپ ووٹ دیں تو اس کا ہیڈ دیکھیں کہ آیا وہ میرے ملک کے ساتھ، میرے ملک کا خیر خواہ ہے، وہ میرے ملک کو آگے لے کے جا سکتا ہے، وہ میرے ملک کے لیے دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر سکتا ہے، وہ میرے ملک کے لیے جو بھی بہتر ہو آپ اس کو ووٹ دیں، نہ کہ اپنے ذات پات اس طرح گلی محلے کے لوگوں کو ووٹ دینا پسند کریں۔ نہیں، آپ اپنے ملک کے لیے سوچیں۔ اچھا جی، پاگل نمبر 11، عوام کے لیے غیر معیاری سرکاری ہسپتال اور خود کے لیے انگلینڈ اور امریکہ میں علاج، کہاں تک سنو گے کہاں تک سناؤں؟ یہ ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان۔ یہ جس نے بھی تحریر لکھی ہے اور بہت ہی اچھی لکھی ہے، اور ہم بس یہی کہہ سکتے ہیں کہ ایسی تحریریں ہم پڑھنے کے لیے ہم سوچتے تو ہم بہت کم ہی ہیں۔ ہم نے اس طرح کی تحریریں پڑھ کے انہیں اپنے دماغ میں کبھی بھی ہم نے بٹھایا نہیں ہے، کیونکہ اگر ہم بٹھانا سٹارٹ کر دیں تو ہمارا 75 سال میں ملک کہاں سے کہاں پہنچ جائے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض ملکوں کے اشارے اتنے مضبوط ہیں کہ ہمارا آئین اتنا مضبوط نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔